बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मी फरजाना मलिक। सर्दियां हैं, ठंड है, दिसंबर गुजर गया, जनवरी आ गया। मौसम की बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन की वजह से वाकई सब बिजी हो गए। कुछ तबीयतों का काफ़ी खलल रहा, जिसकी वजह से मैं वाकई हाजिर नहीं हो सकी। बस इंशाल्लाह पूरी कोशिश है कि इंशाल्लाह किसी अच्छे टॉपिक के साथ आपके पास आऊँ। जैसे कि आज कि इंसान का खालिक और मालिक अल्लाह की ज़ात है। वो वहदहुल ला शरीक है, जो कोई और ना इंसान, ना किसी जानदार, ना किसी बेजान, ना किसी चीज़ को पैदा कर सकता है, ना ही किसी ने आज तक पैदा किया। वो कौन है? खुदा की ज़ात है। वहदहुल ला शरीक है, सबका खालिक और मालिक है। सबके हालात बदल सकता है। दुनिया जहाँ ज़मीन और आसमान सब उसी के कब्ज़े में है, और हमारी जान भी। तो फिर क्यों कर ये खाक का पुतला इधर उधर बेजा लालच में पड़ा हुआ है, लोगों के दर पे है, इंसानों से मदद मांगता है, इंसानों के पास जाता है, झुकता है, हाथ जोड़ता है, बिल बुलाता है, रोता कुरलाता है कि वल्लाह तू मेरी ज़रूरत पूरी कर दे, वल्लाह तू मेरी ज़रूरत पूरी कर दे। जबकि ये मामला तो सारे के सारे अल्लाह के इख्तियार में है। हम एक सांस नहीं खुद अपनी मर्जी से ले सकते। अपने मुंह में डाला हुआ एक नवाला हम अल्लाह के हुक्म के बगैर ना डाल सकते हैं, ना उसे निगल सकते। तो क्यों कर एक इंसान दूसरे इंसान पे इतना मुत्तफिक हो गया है कि वही उसके मामलात को हल करेगा, वही उसकी तमाम ज़रूरियात को पूरी करेगा, और उसके बनाए हुए चंद कागज़ के टुकड़े बोले हुए दो लफ्ज़ उसको जहन्नुम से जन्नत में ले जाएंगे। कैसे? ना कुरान के पास, ना हदीस के पास, ना सुन्नत के पास, ना औलिया इकराम के पास, ना अंबिया के पास, ना सुहाबा के पास, किसी के पास नहीं। वो जो एक आज के इंसान के पास इल्म है। यही जी मेरा टॉपिक बिल्कुल, आप बिल्कुल सही समझे अगर आपने गौर से सुना कि इंसान तवीज़, धागो, जादू, काला टूना और बहुत सारे मामलात में इतना इतना ही ज्यादा डूब गया है कि उसे अपना खुदा याद ही नहीं, उसे बनाने वाला याद नहीं, उसे खिलाने वाला याद नहीं, उसे उसके पास लौट जाने वाला याद नहीं, उसे कुछ भी याद नहीं। उसे बस इतना पता है किसी एक शख्स के पास जाऊंगा, उसको सजदा करूंगा और उसे कहूंगा मेरे शोहर को मेरा मती कर दे, मेरा कारोबार नहीं चल रहा उसमें बरकत डाल दे, वो मेरे कारोबार को चला दे, मुझे तकलीफ़ों से बचा दे, मुझे ये बीमारी है, मुझे हाथ लगा दे, मैं ठीक हो जाऊंगा। एक डॉक्टर का इलाज है आपको दवा देना, शफा मन जानब अल्लाह, अल्लाह पाक शिफा देने वाला। जब अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं कि तुम्हारा कारसाज ही मैं हूँ, तो फिर एक इंसान क्यों कर और कैसे इतनी जगहों से भटक सकता है? वो अपने तमाम अमाल का आप जिम्मेदार है कि जो उसने जवाबदेही देनी है ना, वो उसके अपने अमाल की, और उस अमाल के बदले में उसको जजा और सजा मिलेगी। और जजा और सजा का इख्तियार अल्लाह की ज़ात को, और हम ये भूल बैठे, हम दुनियादारी में, दुनिया के मामलात में रहते हुए हम ये भूल बैठे कि हमने जो भी मदद मांगनी है, जो कुछ भी करना है, वो अल्लाह पाक से ही मांगना है। अल्लाह पाक ने ही हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी भी पूरी करनी है, दुनिया और आखिरत की कमियों को पूरा करना है, हमें इल्म देना है, हमें ज़िंदा रखना है, हमें मौत देनी है, हमें बीमारी देनी है, हमें शिफा देनी है। सब कुछ अल्लाह की ज़ात में है। हम आप खुद खाना बनाते हैं ना हम लोग, तो उसमें इतना सा नमक, मिर्च, मसाला ऊपर नीचे हो जाए और कोई उसमें नक्स निकाले, हमें बर्दाश्त नहीं। तो क्या जब हम ये बीच में खजालत करते हैं, इंटरफेयर करते हैं अल्लाह की बनाई हुई दुनिया में, अल्लाह के बनाए हुए कानून में, जब हम बीच में इंटरफेयर करते हैं, तो क्या हमारा अल्लाह हमसे नाराज नहीं होगा? एक इंसान जो अल्लाह का बनाया हुआ है, ठीक है, वो मोहताज है अपने रब का, और वो अपनी बनाई हुई चीज़ में नक्स बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोई ऐब नहीं बर्दाश्त कर सकता, कोई सवाल उठाना बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो अल्लाह पाक की ज़ात जो वहदहू ला शरीक है, वो कैसे इस शिर्क को बर्दाश्त करेगी कि मैंने इस बंदे को बनाया, इसमें रूह फूंकी और इसको दुनिया में भेजा और इसको रिस्क अता फरमाया, ये मेरा मुनकर है या मुझे मेरी इबादत करने वाला है।
اس کے باوجود اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ ہر شخص کا پیٹ بھر دے گا، ہر انسان کا پیٹ بھرے گا، نان مسلم کا، مسلم کا، ہر طرح سے وہ دے کے بھی آزماتا ہے، وہ لے کے بھی آزماتا ہے۔ لیکن چاہے کیوں، مجھے تو سمجھ اس سے بالا تر ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کے سامنے سجدہ ریز کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک شیطان جسے یہ کہا گیا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر دے اللہ کے حکم سے، اس کے علم کو سجدہ کر دے، لیکن وہ شیطان نے اللہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور وہ ابلیس کے نام سے جانا جاتا ہے اور اللہ کی لعنت کا مرتکب ہوا۔ اور یہ وہ لوگ جو شیطان کے ساتھی ہیں، جو اللہ سے نہیں مانگتے، انسانوں سے مانگتے ہیں۔ یہ وہ لوگ اللہ کو سجدہ نہیں کرتے، انسانوں کو، جادو ٹونا کرنے والوں کو سجدہ کرتے ہیں۔ میری سمجھ میں یہ اتنے دن میں نے سوچا سمجھا، کیونکہ میرے اپنے بہت سارے، مجھے ہمیشہ تجربات کرنے کا شوق رہا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی کوئی 1-2 ایپیسوڈز ہو جائیں گی تو میں اس میں آپ کو بتاؤں گی میرے اپنے ایکسپیرینسز کیا ہیں، کیونکہ میں نے خود اپنی زندگی میں جانچنے کھپکنے کے لیے بہت سارے معاملات کیے کہ کون سچ بولتا ہے، کون جھوٹ بولتا ہے۔ بے شک اس میں بہت ساری تکلیفیں اٹھانی پڑی، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہی ہے کہ اپنے اصل کی طرف لوٹ جائیں، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو مانیں، ان بابوں شابوں کو چھوڑ دیں جو شیطان کے رستے پہ لے کے جاتے ہیں اور انسان کو بھٹکاتے ہیں۔ انسان کا مطیع ہو رہا ہے کیونکہ اس میں علم کی کمی، اس میں تربیت کی کمی۔ ہمارے معاشرے میں اس چیز کی بہت زیادہ کمی ہے۔ ہمارے پاس علم برائے علم نہیں ہے، علم برائے علم ہی ہے، علم برائے عمل نہیں ہے۔ نہ ہی ہمیں اس چیز کا آج تک علم ہو سکا کہ بیسیکلی علم ہے کیا۔ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، ہر مسلم نان مسلم سب اللہ کو ایک مانتے ہیں، لیکن اللہ کی وہی بات ایک نہیں مانتے۔ جب اللہ کی ہم ایک نہیں مانتے تو ہم نے در در بھٹکنا ہے، اور در در بھٹکنے کے لیے انسان ذلیل و رسوا، خجل خوار ہو جاتا ہے۔ جو اللہ کی بات نہیں سنتا وہ خجل خوار ہو جاتا ہے۔ آئیں جی تویز دھاگوں کی طرف۔ تویز دھاگے کیا کہتے ہیں؟ دم درود۔ میں بہت سارے نام سوچے اور قسم لے لیں کہ واقعی ایسی بات، کاروں والا بابا، نالا کھول بابا، کانوں والا بابا، اور دلہن شریف، کاواں والا بابا، او پتہ نہیں کیڑی کیڑی سرکار بنا بیٹھے نے، کیڑی کیڑی سرکار بنا رکھی، جیڑی تہاڈی اللہ نے سرکار بنا دیتی انہوں اسی نہیں فالو کر دی۔ اسی کاواں والی سرکار جو ننگا بیٹھ جاتا ہے اس کو بابا مان لیتے ہیں، جو بھوکا مر جاتا ہے اس کا مزار بنا دیتے ہیں۔ جانے اللہ ہمیں یہ علم اور شعور کب آئے گا، ہم ہندوانہ رسموں سے کب باہر نکلیں گے کہ جو چیز آئے گی اس کو ایک بت میں تراش دیں گے اور وہ بت تراشا ہوا جو ہے وہ ہماری ضروریات زندگی پوری کر دے گا۔ وہ بت اور وہ مشرکانہ رسم و رواج کو خاتمے کے لیے جو ہمارے خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، ہمیں علم دے کے گئے، اللہ کا آخری پیغام پہنچا کے گئے، ہم نے اس علم کو جانے کہاں چھوڑ دیا۔ ہم نام کے مسلم رہ گئے، ہم کام کے مسلم نہیں رہے۔ ہمیں کوئی کام نہیں اسلام سے، نماز پڑھتے ہیں، ٹکریں مارتے ہیں، اٹھتے ہیں اور اللہ اللہ خیر صلاح، کوئی ہمارے پاس علم اور شعور نہیں ہے۔ عبادت میں کوئی محبت اور بہت زیادہ محبت اور ہماری اس میں انوالومنٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بس ہم ٹائم پاس کر رہے ہیں کہ اللہ پاک ہماری سہولیت، ہم نام کے مسلمان ہیں کہ بھئی ہم مسلمان رہے، سب کو پتہ رہے کہ جی مسلمان ہے، 5 وقت نماز پڑھتا ہے، بے شک وہ دوسرے انسانوں کا خون ہی کیوں نہ چوستا ہو، اور خون چوستے چوستے وہ حاجی صاحب بھی کہلانے لگ جائیں گے، اور حاجی صاحب کے ساتھ ساتھ حافظ صاحب بھی کہلانے لگ جائیں گے۔ حافظ صاحب دے اپنے کرتوت کی نے یہ سانوں کوئی نہیں پتا۔ ٹھیک ہے، آج ٹاپک پہ آتے ہیں جی تویز۔ جیسے ایک چیز حرام ہے، ناجائز ہے، جہالت ہے، جس میں ہمارے معاشرے کی عورتیں ڈوبی پڑی ہیں، اتنی ڈوبی پڑی ہیں کہ آپ کی سوچ ہے، عورتوں کو جہاں کوئی کہہ دیتا ہے نا، نہیں تیرا بندہ تیرے قابو چ نہیں، تو آ چل میرے نال فلانے بابے دے کول، وہ ایسا تویز دیندا ہے کہ سب دا سب کچھ جڑا نا وہ صحیح ہو جاتا ہے۔ وہ عورت بغیر سوچے سمجھے وہ چلی جاتی ہے اس کے ساتھ، اور جا کے کیا وہ بابے کو اپنی پرسنل باتیں، نان پرسنل باتیں، ہر چیز کچا چٹا اس کو جا کے بیان کر دیتی ہے۔ اسے اس چیز کا خیال ہی نہیں رہتا کہ اس نے اپنی پرائیویسی کو کسی نامحرم کے ساتھ شیئر کیا،
اور کیا کرنے کے لیے وہاں جاتی ہے کہ ਉਹਦਾ ਬੰਦਾ ਉਹਦੀ ਪੈਰ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਬਣ ਜਾਏ, ਉਹਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੰਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰੋ कि एक रिपोर्ट बनाओ, उस रिपोर्ट ਨੂੰ ਕਹੋ जो जो इंस्ट्रक्शंस हम प्रोग्रामिंग करेंगे ना वो रिपोर्ट जो है वो वही कुछ करेगा। आज की औरत जब ये तवीज़ धागों वालों के पास जाती है तो वो ये सोचती है कि वो जाए और वो तवीज़ देगा, वो अपने बंदे को पानी में घोल के पिलाएगी, हांडी में पका के खिलाएगी, और वो जो कागज़ का टुकड़ा है वो जादू करेगा जो अल्लाह की कलाम जादू नहीं कर सकती। तो वानौज़ुबिल्लाह, अल्लाह की कलाम तो जादू नहीं कर सकती, मतलब अल्लाह के कलाम में वो असर नहीं जो उस बाबे के तवीज़ में असर होगा। और उसका बंदा जो है वो आएगा, आके उसके हाथ पैर चूमने लगेगा, चाटने लगेगा और उसको कहेगा तुम नाजायज़ करो, तुम जायज़ करो, सब कुछ तुम पे माफ़ है, सब कुछ तुम्हें माफ़ है। और वो औरत कहे फलानी जगह जाना है, वो फलानी जगह चला जाए। वो औरत कहे तुमने ज़मीन पे सोना, वो ज़मीन पे सो जाए। वो औरत कहे तुमने भूखा सोना है, वो भूखा सो जाए। वो कहे तुमने प्यासा रहना है, वो कहे तू कुत्ता, हाँ मैं कुत्ता, फलां फलां जो भी। एक औरत आज इस हद तक गिर गई है कि वो चाहती है कि एक मर्द को अपना पैर की जुती बना के रखे। और बड़े सियाने कहते हैं कि एक औरत जब अपने खामद को अपने सर का ताज यानी बादशाह बनाती है तो वो खुद मलका बन जाती है। और अब आप खुद सोच लें कि एक औरत जब अपने मर्द को पैर का जूता बनाना चाहेगी तो वो खुद उसके नाम के साथ क्या ही लगेगी। तो आप ये सोचें कि ये सारे मामलात अल्लाह के मामलात हैं, और एक मर्द को ज़ेर करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं। और ज़ेर ही क्यों करना, एक मर्द को ज़ेर ही क्यों करना? क्या उसके साथ हमारी कोई कोऑर्डिनेशन हो सकती? हम उसके साथ फलाह व तहफ़ीम के साथ नहीं रह सकते? उनके साथ हम कोई सुलह सफाई के साथ मामलात नहीं हल कर सकते? हमें क्यों बापों की ही ज़रूरत पड़ती है? बाबे आके क्या हमारे घर में कोई अजीब सी करामात कर जाते हैं कि हमें ये लगता है कि ये बाबा आएगा और मामलात हल कर देगा, जबकि बाबे जो हैं वो अपनी बहुत सारी ऐसे मामलात निकालते हैं बीच में से कि औरतें धरी की धरी रह जाती हैं। इस बात पे भी मैं अभी बात करूंगी कि औरत इस हद तक जहालत में क्यों गिर गई, वो भी अपने हमारे ही मुआशरे की एक फर्द है। उसको इस कदर जिच कर दिया गया, उसकी इस कदर इंसल्ट की जाती थी, या है भी, बहुत सारे एरियाज में है भी। कहीं है तो मेरा जिस्म मेरी मर्जी की हद तक औरत है, कहीं है तो वो बेचारी बेपर्दा बे आसरा, और मैं कहती हूँ वो बेचारी का वर्ड भी उसके लिए कम है। एक हमारे मुल्क में खास एक तबका पाया जाता है, या तो बहुत ऊंचे लेवल पे या बहुत नीचे लेवल पे, यानी हम एक कनात पसंद ही नहीं, हम म्याना रवि इख्तियार ही नहीं कर सकते। एक औरत है तो वही ना, मेरा जिस्म मेरी मर्जी की हद तक पहुंच गई। एक औरत है जिसे अपना तन ढांपने के लिए कपड़ा नहीं मिलता, उसको अपने राइट्स नहीं मिलते, उसे अपने खामद के साथ बैठने नहीं दिया जा सकता, उसे माँ बहन का बेटी का दर्जा प्रॉपर नहीं दिया जा सकता, उसको उसके हक हकूक नहीं मिलते, ना जायदाद में मिलते, ना बातचीत, ना गुफ्तो शनीद में मिलते। एक औरत की इतनी बड़ी दुश्मन है, एक औरत की इतनी बड़ी दुश्मन कि पूरे मुआशरे का सत्यानाश कर रखा उसने। वही औरत जब सास बनती है तो वो बहू के ऊपर हर वो लॉज जिसे कहते हैं, कानून लागू कर देती है जो वो खुद अपने ऊपर नहीं कर सकती। और वही बहू जब दोबारा वो सास बनती है तो वही वो कानून को लागू करती आ गया, क्योंकि ये कड़ी दर कड़ी हमारे मुआशरे में चलता जा रहा है। अब जब पाकिस्तान और इंडिया इकट्ठे थे और बहुत सारे मामलात, और आज की भी औरतें कि एक मर्द अपनी बीवी के पास 2 मिनट के लिए जाके बैठ जाते, और रान मुरीद बन जाता है। और रान मुरीद जब बनता है तो उस बात पे जनाबे अली सास का मुंह बन जाता है, बहनों का मुंह बन जाता है, भाइयों का मुंह बन जाता है। लो जी ये तो पहले साडे नाल बैठदा सी, हुण उहदे नाल बैठदा, ਉਹ 40 ਜਾਂ 50 ਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਜੇ 10 ਮਿੰਟ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ? ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਤਵੀਜ਼ ਧਾਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਜੀ ਫਲਾਨੀ ਬਹੂ ਆਈ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਲਿਆ। ਕੁਝ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਐਸੇ ਨਲਾਇਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਬਈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਾਮਲਾਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਾ।
یا وہ ماں کے پلو سے بن جاتے ہیں یا وہ اپنی بیگم کے پلو سے بن جاتے ہیں. ان کو میانہ ربی اختیار ہی نہیں کرنی آتی, ان کو دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہی نہیں آتا, کیونکہ دونوں ہی ان کو جذبات میں لبو ڈبو کے اچھی مار مارتی, گھر کا سکون برباد کر دیتی. کون؟ دو عورتیں. پھر وہ دونوں عورتیں بابوں کے پاس جاتی ہیں, پھر بابیا نو جا کے دکھ دسدیاں نے. ایک گھر سے دو عورتیں جاتی ہیں, وہ ساس کی صورت میں جاتی ہے, وہ بہو کی صورت میں جاتی ہیں. جب وہ دونوں عورتیں ساس اور بہو کی صورت میں بابے کے پاس جاتی ہیں, علیحدہ علیحدہ جاتی ہیں, گھر کا پیسہ جاتا ہے, گھر کی باتیں جاتی ہیں, گھر کا سکون جاتا ہے, گھر کی پرائیویسی خراب ہوئی. ایک مرد کو بے سکون ملنا ان دونوں کو کاغذ کا ایک ٹکڑا ہی ہے. بابا جی نے چینی دا پانی لے کے سفید پیپر دے اتنے لکھنا ہے تے انہوں کی کہندے نے وہ موم بتی کے اوپر رکھنا ہے, وہ لفظ ظاہر ہو جانے. ان کو پتہ ہے بوڑھی عورت آئی تو وہ ساس ہے, جوان آئی تو وہ بہو ہے, لہٰذا ان دونوں کو کوئی نہ کوئی جھگڑا ہوگا. آج آگے جھگڑا کس پہ ہونا ہے؟ ایک مرد پہ. وہ تم مل بانٹ کے نہیں کھا سکتی. یہ جو نامحرموں کے پاس جا کے ان کے ساتھ گفت و شنید کر کے پھر بابا جی کیا کرتے آگے. اب میں کچھ ایک ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ ایک عورت ہے وہ بیمار ہے اور وہ ایک بچہ ہے جو شاید فائم لوگ ہوگا, مجھے نہیں پتا, لیکن دیکھیں آپ اسے کہ وہ موبائل پہ گیم کھیل رہا ہے اور وہ کہہ رہی ہے اس سے درد ہوتی ہے, وہ ادھر ہاتھ مار دیتا, کہتی ادھر درد ہوتی ہے, وہ ادھر ہاتھ مار دیتا, کہتی ادھر درد ہوتی ہے, ادھر ہاتھ مار دیتا. اور اس قدر جہالت ہے ان عورتوں میں, ایسے ہی جا کے اپنے خامد کی ڈھیر ہوتی ہیں. دیکھو بابا جی فرمانے نے ایس لت دے اتنے بیٹھ جا تو میری, ایس لت دے اتنے بیٹھ جا میری, تو میری کمر دے اتنے ہاتھ پھیر دے. ادو نہیں سمجھ آتی کہ اسی نامحرم دے نال کی پہ کرنے ہیں, اس وقت نہیں سمجھ آتی کہ ہم کیا کر رہے ہیں. سمجھ کی ضرورت ہے, عقل کی ضرورت ہے. عورتوں خدا کا خوف کرو, جہالت سے نکلو کہ یہ جہالت ہے, یہ جہالت ہے. آپ گھر کی باتیں باہر جا کے کرتی پہلی, پھر آپ ایک نامحرم کے پاس جاتی, غیر مرد کے پاس جاتی, آپ اپنی باتیں بتاتی. اس ماں کو بھی 100 سلام اور اس بہو کو بھی 100 سلام. یہ اپنے معاملات اب گھر میں کیوں نہیں حل کر لیتی؟ یہ پیسہ کدھر لے کے جانا؟ اگر ساس نے جمع کر لینا ہے تو مجھے وہ بتا دے کہ قبر کے کس کونے میں رکھ کے لے کے جائے گی اور قیامت تک اس کے کام آئے گا, اور پھر وہ جنت میں یا جہنم میں جہاں بھی جائے گی اس کے پیسہ کام آئے گا. اور ایک بہو بھی مجھے یہ بتا دے کہ وہ یہ پیسہ لے کے جائے گی, وہ جمع کرے گی یا بچائے گی, تو وہ کہاں لے کے جائے گی؟ پیسے کا ہی رولا ہے نا, صرف پیسے کا رولا ہے یا حق حقوق کا رولا ہے. وہ اللہ کے بندو جینے دو ایک دوسرے کو. ان مشرکوں سے بچو, ان شیطان کے چیلوں سے بچو. کیوں ان کے پیچھے لگ لگ کے تم لوگ اپنی زندگی برباد کرتے ہو؟ کوئی ایک انسان نہ ہی آپ کو فائدہ دے سکتا ہے نہ ہی آپ کو نقصان دے سکتا ہے. کون دے سکتا ہے؟ ایک اللہ کی ذات. آپ کو فائدہ بھی دے گی, آپ کو نقصان بھی دے گی, جو اللہ کی مرضی. کیونکہ اللہ کے ہم بندے ہیں, یعنی ہم اللہ کے بندے ہیں, اور اللہ کا جو جی چاہے وہ ہمارے ساتھ کرے. لیکن آپ یہ یاد رکھیں, اللہ کسی کے ساتھ برا نہیں کرتے. اللہ کی ذات ہی اچھائی اور پاکی کا نام ہے. اللہ کی ذات کسی کے ساتھ برا نہیں کرتی.